की हुकूमत चूँकि जाली है और वो किसी के इशारों पर ही हमेशा फैसले करती हैं। बहरहाल जो इदारे हैं जो जमहूरियत को मजबूत करने के लिए जिनका कलीदी किरदार होता है, उनकी तरफ से भी हमारे तरफ सुतीलीमा जैसा सलूक और इम्तियाजी सलूक होता रहा है। दूसरे सूबों के वज़ीर आला के लिए जो है वो एयरफोर्स का जहाज़ जो है वो तैयार खड़ा रहता है, उसमें घूमते फिरते हैं पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान के बाहर भी। बाज़ औक़ात तो हमने देखा है कि नाश्ते भी जो है इन्हीं जहाज़ों में आते जाते रहे हैं। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का पासपोर्ट स्टॉप लिस्ट में डाला गया है तो ये इम्तियाज़ी सलूक है। दूसरे वज़ीर आला के जो है वो तारीफ़ें होती हैं और इस तरह तारीफ़ें होती है कि उनके तारीफ़ों के पुल बांध दिए जाते हैं। वो भी हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब की वजह से हमें मिल रहा था, तो वहाँ पर भी काफ़ी जगहों पर हम लेट पहुँचे, तो वहाँ पर भी इस प्यार की वजह से माज़रत की। आज एक दफ़ा फिर आप लोगों ने इंतज़ार किया, लेकिन कराची से जिस तरह निकले तो यहाँ तक तकरीबन ये 10 से ज़्यादा मकामात पर यहाँ पर भी वेलकम किया गया, इस्तकबाल किया गया। तो लोग निकले थे और वो हमें प्यार दे रहे थे, हमारा इस्तकबाल कर रहे थे। उनकी वजह से जो है थोड़ी देर हुई, तो बहरहाल हम फिर भी माज़रत करते हैं। मैं प्रेस क्लब हैदराबाद का इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ कि जिस तरह उन्होंने मुझे इज़्ज़त दी, मेरे दोस्तों को इज़्ज़त दी, एहतराम दिया। और मैं नए मुंतखब शुदा सदर हमारे जो हैं जुनैद खानज़ादा साहब और सेक्रेटरी जनरल अशोक शर्मा साहब और उनकी पूरी कैबिनेट को मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद रखता हूँ कि वो हैदराबाद के लोगों की आंखें बनेंगी, कान बनेंगे और ज़ुबान भी बनेगी, आवाज़ भी उठाएगी उनके लिए इंशाअल्लाह ताला, और एक इस माशरे को बेहतरीन बनाने में अपना कलीदी किरदार अदा करेगी। सिर्फ हैदराबाद नहीं, पूरे सिंध, बल्कि सिंध भी नहीं, पूरे पाकिस्तान। हम भी आप लोगों की तरफ ही देख रहे हैं, जितनी भी हमारी सहाफ़ी बरादरी हैं, चाहे जिस भी सूबे से हैं, जिस भी शहर से हैं, हम चाहते हैं कि वो भी हमारा मुकदमा लड़े, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के साथ भी सुतीलीमा जैसा सलूक हो रहा है और इम्तियाजी सलूक हो रहा है मुसलसल। जो हमारे हकूक़ हैं खैबर पख्तूनख्वा के वफाक पर, वो हमें नहीं दिए जा रहे। वफाक पर हम ये समझते हैं कि हमारे मैंडेट पर डाका डाला गया है और जाली हुकूमत को काबिज़ किया गया है। वफाक पर, पंजाब पर, सिंध पर, बलूचिस्तान पर और बाकी 2 रीजन्स जो हैं वहाँ पर हमारी जमहूरी हुकूमत थी। रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद वहाँ पर भी आवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया और अपने मनपसंद लोगों को वहाँ पर सेलेक्ट किया गया। तो वफाकी हुकूमत चूँकि जाली है और वो किसी के इशारों पर ही हमेशा फैसले करती हैं। बहरहाल जो इदारे हैं जो जमहूरियत को मजबूत करने के लिए जिनका कलीदी किरदार होता है, उनकी तरफ से भी हमारे तरफ सुतीलीमा जैसा सलूक और इम्तियाजी सलूक होता रहा है। और मेरे मुंतखब होने के बाद कि जिस तरह सदर साहब ने कहा कि कम उम्र तरीन वज़ीर आला, इसके साथ साथ कबायली अज़ला से पाकिस्तान की तारीख़ में पहला वज़ीर आला आया है। कबायली अज़ला हमारे जो हैं वो तकरीबन 78 साल से महरूम रहे हैं और हमें सिर्फ जो है जब भी कुर्बानी का वक्त आता था तो कहते थे हमारे कबायली लोग ज़िंदा हैं, हमारे कबायली लोग आ रहे हैं, हमारे कबायली लोग लड़ेंगे, मरेंगे, पाकिस्तान के लिए फतूहात करेंगे। लेकिन बहरहाल हमने कभी इनकार नहीं किया, कभी किसी कुर्बानी से दरेग नहीं किया और जब भी पाकिस्तान पर बुरे हालात आए तो हमने कुर्बानी दी है। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ना करे कि इससे भी बुरे दिन आए जो आजकल जो है ये जाली हुकूमत के मुसल्लत करदा मसाइल हैं। बहरहाल इससे भी बुरे दिन अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान पर आए, लेकिन हम हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार हैं। लेकिन जिस तरह मेरा नाम अनाउंस हुआ तो एक इदारे का तर्जुमान जो है वो पेशावर आया
اور انہوں نے جو ہے کہا کہ ہم نہیں مانتے، اور وہ چلتا رہا، پھر ابھی تک چلتا رہا ہے۔ دوسرے صوبوں کے وزیر اعلیٰ کے لیے جو ہے وہ ایئر فورس کا جہاز جو ہے وہ تیار کڑا رہتا ہے، اس میں گھومتے پھرتے ہیں پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر بھی۔ بعض اوقات تو ہم نے دیکھا ہے کہ ناشتے بھی جو ہے انہیں جہازوں میں آتے جاتے رہے ہیں۔ لیکن خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ اسٹاپ لسٹ میں ڈالا گیا ہے کہ یہ امتیازی سلوک ہے۔ دوسرے وزراء اعلیٰ کے جو ہیں وہ تعریفیں ہوتی ہیں، اور اس طرح تعریفیں ہوتی ہیں کہ ان کے تعریفوں کے پل باندھ دیے جاتے ہیں۔ لیکن ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ جو 4.5 کروڑ عوام کی ریپرزنٹیشن کرتا ہے، اور پاکستان میں واحد عوامی مینڈیٹ سے ایک ہی صوبے میں وزیر اعلیٰ ہیں، اس کی ویڈیوز چلائی جاتی ہیں اور منگڑت الزامات لگائے جاتے ہیں پریس کانفرنس میں، جو پاکستان کی تاریخ میں ہم نے کبھی نہیں دیکھا۔ یہ چلے میری ذات کے ساتھ کسی کا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ صرف ذات کے ساتھ نہیں، یہ پورے صوبے کا ہے، میں پورے صوبے کی ریپرزنٹیشن کر رہا ہوں۔ وہ بھی ہوا۔ اس کے بعد میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ضم اضلاع کو NFC میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ NFC کا شیئر جو ہے وہ 4 صوبوں میں تقسیم ہوگا، لیکن وہ 4 صوبوں میں تقسیم نہیں ہو رہا، 3.5 صوبے یا 3.25 صوبوں میں تقسیم ہو رہا ہے، جو ان کی خلاف ورزی ہے، کیونکہ ہمارے جو سابقہ فاٹا کے اضلاع ہیں وہ خیبر پختونخوا میں انتظامی طور پر تو شامل ہوئے ہیں، لیکن فائنینشلی ابھی تک ان کو شامل نہیں کیا گیا، کیونکہ ہمیں وہ ہمارا فائنینس میں جو شیئر ملتا ہے NFC میں وہ نہیں دیا جا رہا، اور یہ تقریباً 1300 ارب روپے سے اس وقت تک زیادہ بنتے ہیں۔ ٹوٹل ہمارا جو بقایا ہے، ہم پاکستان کو سستی بجلی دے رہے، ہم پاکستان کو گیس دے رہے، ہم پاکستان کو آئل دے رہے، تیل دے رہے، ان سب کی مد میں ہمارا وفاق جو ہے 4758 ارب روپے بقایا ہے، لیکن اس کے باوجود 2010 میں ہمارا نادرن بائی پاس پشاور مین صوبے کا کیپٹل، وفاق نے 2010 میں وہاں ایک روڈ شروع کیا تھا جو 3 ارب کا تھا، وہ 3 ارب میں مکمل نہیں ہوا۔ آج اس کی قیمت جو ہے اسکیلیشن سے تقریباً 31 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں، لیکن ابھی بھی وفاق اس میں پیسے نہیں دے رہا، چونکہ ہمیں ضرورت ہے روڈز کی، پشاور میں پاپولیشن زیادہ ہو رہی ہے، تو ہماری حکومت نے اپنے بجٹ سے اس میں 5 ارب روپے برج فائنینس کیے تاکہ وہ روڈ جلد از جلد بنے اور پشاور کے عوام کو سہولت ہو۔ بہرحال میں انشاءاللہ چاہتا ہوں کہ پریس کلب حیدرآباد یہاں پر جتنے بھی ہمارے جرنلسٹ ہیں اور ماشاءاللہ میچور بھی ہیں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اپنے صوبے کے ساتھ ساتھ ہمارا مقدمہ بھی لڑیں، کیونکہ جب سندھ پر مشکل وقت آیا، پانی کا مسئلہ آیا، تو خیبر پختونخوا کی حکومت بھی سندھ کے ساتھ کھڑا ہوا۔ ہمارے جو سینٹ کے اپوزیشن لیڈر ہیں، جو ہمارے تھے اس وقت، ابھی تو نائل ہوئے، قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر تھے عمر ایوب صاحب، وہاں پر شبلی فراز صاحب، یہ آپ کے لیے لڑے ہیں، وہاں پر قراردادیں جمع ہوئی، تو ہم پاکستان تحریک انصاف ایز اے پارٹی اور خیبر پختونخوا کی حکومت انشاءاللہ تعالیٰ سندھ کے عوام کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑی ہوگی انشاءاللہ۔ اور آپ لوگوں کا شکریہ، آپ کی عزت کا، آپ کی احترام کا شکریہ، مالین اللہ۔